धार्मिक लोग हैं, मजहब को मानते हैं, लेकिन बताइए वो जिस पर अमल करते हैं उनकी धर्म ग्रंथ के अंदर प्रूफ है? मैं कहता हूं कि 75% वो प्रूफ नहीं दे सकते, लेकिन मैं अल्लाह की जात पर भरोसा करके कहता हूं कि अल्लाह के नबी को पूरी दुनिया के इंसानों के लिए जो रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा है, उस वो नबी के ऊपर जो शरीयत नाजिल की गई थी, एक एक चीज का तज़किरा मिलता है जनाब, आपको एक एक चीज का तज़किरा मिलता है। बाप मर जाए, बेटे को बेटी को क्या हिस्सा मिलना चाहिए, वो तज़किरा मौजूद है। किसी के साथ आप मामलात करो तो उसके साथ कैसे बर्ताव होना चाहिए, वो तज़किरा मौजूद है। आप देखिए कुरान करीम उठाकर कि आपको निगाहें कैसी होनी चाहिए। आप रास्ते पर चलते हैं, अगर कोई जवान लड़का है आपकी निगाह कहाँ होनी चाहिए, अगर कोई जवान बेटी है उसकी निगाह कहाँ होनी चाहिए। अगर आप हिसाब किताब करते हैं तो एकदम बिल्कुल अदल के साथ, इंसाफ के साथ कुरान करीम ने इसका तज़किरा किया है। अगर कोई साइंटिस्ट है तो कुरान कहता है कि लोहे को इस्तेमाल करो, वैज्ञानिक विज्ञान के अंदर ज्यादा बड़ा फायदा होगा। वंज़लल हदीद फीही बासुन शदीद। अगर कोई डॉक्टर है तो कुरान कहता है उठाकर पढ़ो वल्लज़ी इन्नल्लज़ीना कफरू बिआयातिना सौफ़ नुस्लिहिम नारा। तुम्हें डॉक्टरेट कैसे करनी है, तुम्हें इलाज कैसे करना है, वो भी पैगाम देता है। अगर तुमको इस धरती के ऊपर महान ज्ञानी बनना है तो कुरान कहता है वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा रज़क़हुम अलल मलाइका। साफ एवरीथिंग मेंशन इन द कुरान करीम। दुनिया की तमाम चीजें हमारे कुरान में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, सारी चीजें। वो अलग बात है कि हम उनको मॉडर्न जमाने में उस हिसाब से हम पेश नहीं कर पाते हैं। मैं भी बताऊंगा आपको, चूंकि अभी सीरत की बात चल रही और नबी पाक अलैहिस्सलाम पर कुरान नाजिल हुआ, लोग इस कुरान को कहते हैं कि ये तो पुराना हो गया जी, क्या पर्दा करते हैं आप लोग, पर्दे से क्या होने वाला, बेटी तरक्की नहीं करेगी, ये नहीं करेगी, वो नहीं करेगी। बहुत सारी बातें इसके ऊपर हम बहुत पहले भी बोल चुके थे। हम ये कहेंगे कि इंसानों को किसने पैदा किया? ऊपर वाले ने, अल्लाह ने। हिंदू भाइयों की ज़बान में ब्रह्मा ने पैदा किया इंसानों को। ब्रह्मा पैदा किया तो इंसानों के लिए क्या जरूरी है, क्या अच्छा है, क्या गलत है, ये ब्रह्मा से और अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जान सकता। हम और आप नहीं जान सकते, डॉक्टर नहीं जान सकता। डॉक्टर तो जनाब एक आंकड़ा, एक अंदाजा लगाकर बेचारे प्रैक्टिस करते हैं, मेहनत करते हैं, वो पढ़ाई करते हैं, तब जाकर उनको जानकारी हासिल होती है। लेकिन जो उसका खुदा है, क्रिएटर है, वो तो ज्यादा बेहतर जानता है कि कहां पर हमने क्या कमजोरी रखी है। तो हम सबको अल्लाह ने पैदा किया, तो बेटी के लिए क्या उचित है तो अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया। बेटे के लिए क्या जरूरी है अल्लाह ने कुरान में भी बयान कर दिया, साफ साफ लफ्जों में बयान कर दिया। तो बहुत से लोग बोलते नहीं जनाब, आपके कुरान पढ़ने से, बहुत से लोग देखते ना आजकल उछल कर इन मदरसों में सिर्फ काल अल्लाह काल रसूल, काल अल्लाह काल रसूल। हमने कहा साफ लफ्जों में, हमारे मदरसों में ज्ञान दिया जाता है बच्चों को। क्या दी जाती? तालीम दी जाती है बच्चों को हमारे मदरसों में। और ज्ञान और तालीम अगर किसी कौम में है, वो कौम बड़ी तरक्की करती है। लेकिन हम लोग थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि मौलाना तालीम, कौन सी तालीम की बात कर रहे हैं आप? एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं, मॉडर्न तालीम की बात कर रहे हैं कि इस्लामिक तालीम की बात कर रहे हैं? मैं दोनों को एक प्लेटफॉर्म पर आपके सामने रखूंगा। 1842 में इसको अलग अलग किया गया। वरना सच पूछिए, हम डॉक्टरेट को, प्रोफेसर अगर कोई बनता है, इंजीनियर कोई बनता है, साइंसदां अगर कोई होता है, तो हम उसको कहते हैं कि ये बिल्कुल इस्लाम के चैप्टर से, कुरान और हदीस की तालीमात से बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग कर देते हैं। और आज के ज़माने में हमारे उलमा इनकी तशरीह करते हैं फ़नून से। जानकारी एक फ़नून है, लेकिन कहीं ना कहीं उनका वजूद मैं आपको आज बताऊंगा। हमने जो तहकीक की है, मुस्तनद हज़रात उलमा किराम की किताबें पढ़कर हम वो आपके सामने रखना चाहते हैं। आप खुद अंदाज़ा कीजिएगा, ये इन लोगों के लिए ज़्यादा कारगर है। ये जो लोग खामखा कहते हैं कि नहीं
قرآن پڑھ کر ہمارا بچہ کیسے ترقی کر سکتا، قرآن پڑھ کر صرف حافظ صاحب بن جائے گا اور تراویح پڑھائے گا، زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 ہزار روپے ان کی سیلری ہوگی۔ آج کے زمانے میں 10-15 ہزار روپے پیٹرول اور ڈیزل میں خرچ کر دیتے، اس لیے ہم حافظ نہیں بنائیں۔ حالانکہ وہ نہیں جانتے حافظ کا مقام مرتبہ کیا ہے، عالم دین کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ کیا ہمارا بچہ حافظ بن جائے گا تو کیا وہ نیٹ کریک نہیں کر سکتا؟ کیا وہ UPSC نہیں کریک کر سکتا؟ کیا وہ بلاک کے اندر، تعلقہ کے اندر، ڈسٹرکٹ کے اندر جا کر کیا وہ سول سروسز میں جوائن نہیں ہو سکتا، اس کی پریپریشن نہیں کر سکتا؟ کر سکتا ہے۔ کیا اسلام منع کرتا ہے؟ بالکل منع نہیں کرتا، اسلام منع ہی نہیں کرتا کسی بھی چیز کو، جائز امور کو، دنیا کے اندر کوئی فن ہو اس کو منع نہیں کرتا۔ نظریہ بنا دیا گیا جناب، مدرسے میں کیا ہوتا ہے جی؟ مدرسے میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، آتنکواد تیار کیا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ بے-چینی کن کو؟ میڈیا والا۔ اتنا بڑا مائک لیں گے، UKG وہ نورانی قاعدہ بچے ہوتے ہیں ان کے پاس چلے جائیں گے، ایک دم بالکل چن کے کون سا بچہ، وہ بچہ نورانی قاعدہ پڑھ رہا، اس کو جا کے یہ بول رہے ہیں کہ بیٹے مدرسے میں پڑھتے، وہ بچہ تو ویسے اتنا بڑا مائک دیکھ کے ڈر جائے۔ ذرا بیٹے بتاؤ کہ ہمارے بھارت کا سمویدھان کب لاگو ہوا؟ اپنی زبان۔ اب وہ بچہ نورانی قاعدہ پڑھنے والا، اس کو زیادہ سے زیادہ الف سے لے کر یا تک معلوم ہے، بڑی مشکل سے اساتذہ ان کو یاد کرائے، ان کے سامنے آپ پوچھ رہے ہیں کہ ذرا بتاؤ بھارت کا سمویدھان کب لاگو ہوا، کب بنا، کس نے بنایا، کتنے آرٹیکلز ہیں اس میں، کیا ہے، وہ کیسے بتا پائے گا؟ کیوں؟ مدرسے کے اس بچے کے سلیبس میں وہ چیز نہیں ہے۔ اس بچے سے پوچھو کہ بتاؤ الف کیسے پڑھیں گے، با کیسے پڑھیں گے، الف کا مخرج کیا ہے، با کا مخرج کیا ہے، تا کا مخرج کیا، بتا دے گا وہ۔ ہم تو کہتے ہیں کہ اگر اس طرح کوئی میڈیا والا آپ کے مدرسے میں جاتا ہے، خواہ پریشان کرنے کے لیے جاتا ہے، میڈیا والا، گورنمنٹ نہیں، گورنمنٹ جائے ان کا حق ہے، وہ جائیں، وہ کرائیں سروے، ان کو ہماری اگر فکر ہے، صاف ستھری نیت ہے کہ نہیں مدرسے کی ہم تحقیق کرائیں کہ مدرسے میں تعلیمات کیسی ہو رہی ہے، کوئی پریشانی تو نہیں ہے، نو پرابلم، سپورٹ کرتے، آئیے انتظامیہ سے مل کر لیجئے، کیا دیکھنا دیکھیے، کیونکہ غلط نہیں ہے، ڈرتے نہیں ہیں، دیکھیے، بالکل تحقیق کیجئے، ایک نہیں 2 بار کیجئے۔ دارالعلوم دیوبند کا، بڑے بڑے مدارس کا، وہ کسی زمانے میں بڑے لیڈران کر چکے ہیں، بڑے بڑے مدارس کا کی 1 کوئنٹل کہاں سے خرچ ہوتا ہے۔ تو یہ خواہ جو چلے جاتے کچھ یوٹیوبر، یوٹیوب چینل والے چلے جاتے ہیں پریشان کرنے کے لیے، دیکھو ہم نے فلاں مدرسے میں وہاں پر لاجواب کر دیا، کیوں؟ وہاں انگلش کی تعلیم نہیں ہوتی، وہاں وہ نہیں ہوتی۔ تو سب سے پہلے یہ کہیے کہ تم نے مدرسے میں بنا پوچھے تم گھسے ہو، تم نے بڑی گستاخی کی۔ تب یہ بتاؤ گستاخی گاپ سے ہے کہ گین سے؟ میڈیا والے سے یہ پوچھے پہلے۔ یہ جو تم میڈیا بولتے، میڈیا، یہ میڈیا کی اردو کے اندر میں تم اس کے اسپیلنگ کر کے بتاؤ۔ کیمرہ لے کر کے آئے ہو، ذرا بتاؤ کیمرہ میں جو یا ہے وہ کون سا یا ہے، مجہول ہے کہ یا معروف ہے؟ سوال شروع کر دیجئے آپ بھی۔ میڈیا والے کو اگر ہے کہ نہیں ہم کو کچھ بائٹ لینا ہے، کچھ پوچھنا ہے، بھئی آپ ذمہ دار کے پاس پہلے پرمیشن لیں اور ذمہ دار سے پوچھے، کیا پوچھیں؟ بچے سے پوچھ رہے ہیں، بچے سے پوچھ رہے ہیں، وہ جو حفظ کر رہا ہے حافظ قرآن، حفظ والے بچوں کو مدرسے میں کوئی پریشر نہیں دیا جاتا، کچھ بھی نہیں، صرف حفظ۔ صبح شام دوپہر ظہر کے بعد بھی بچے ظہر کے بعد ہوئے تو آمختہ 1 پارہ 1.5 پارہ سنا رہے ہیں، وہ عصر کی اذان سے پہلے وہ آمختہ سنا دیے، اب اگلے دن سبق کی لگی ہوئی، اب وہ اس کا مطالعہ کر رہے، پڑھ رہے، رٹ رہے، استاد کو سنا رہے ہیں۔ مغرب کے بعد بیٹھیں گے، پھر رٹیں گے بیچارے، ایک دم پورے 1 صفحہ 2 صفحہ 3 صفحہ یاد کریں گے۔ عشاء کے بعد پھر پیچھے یاد کرتے ہیں، پھر فجر کی اذان سے پہلے ہے دنیا کی کسی تعلیمی سنستھا کے اندر فجر کی اذان سے پڑھنے کا نظام نہیں ہے، لیکن ان مدرسوں کے اندر ضرور ملے گا۔ تمہارے غلطیوں کی وجہ سے، تمہارے گناہوں کی وجہ سے اللہ کا ایشور کا عذاب دھرتی پر آتا ہے، تمہارے کرپشن کی وجہ سے، بیٹیوں کی عزت لوٹنے کی وجہ سے، نہتھے پر ظلم کرنے کی وجہ سے ایشور کا عذاب آ چکا ہوتا ہے، لیکن